शेरों की एक ही धाड़ में संदूर गया तेरा भाड़ में, थे जितने बुत रौनत के सब पाश हुए एक वार में। हम सच्चे पाकिस्तानी हैं, हम हरदम हैं तैयार, हम हैदर की ललकार हैं, हम हैदर की ललकार। बिलो और वर्ल्ड टूर्स पे कुछ डिस्कशन करने से पहले मेरी अपनी बड़ी ख्वाहिश है कि ज़रा प्रोजेक्ट पे ज़रा बताइए। सारा फॉर लाइफ ट्रस्ट जो है और सूरज शफी हॉस्पिटल और इसके साथ जो कॉलेज का प्रोजेक्ट है, मौजूदा सूरत हाल में जो है वो सारे जो कितने अखराजात हैं, किस तरह जनरेट करते हैं, कितनी भाग दौड़ करनी पड़ रही है, किस तरह चल रहा है मामला? पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि आज इसको मेरा ख्याल है 2002 में शुरू हुआ था, 2 में इनाग्रेशन हुई थी, और आज देख लें कितना साल हो गया, 2025 है, 23 साल हो गए। वो बेड जो 250 बेड्स का हॉस्पिटल था वो अब 650 बेड्स का हॉस्पिटल, 650 बेड्स का। साथ मेडिकल कॉलेज भी बन गया, अलाइड कॉलेजेस भी बन गए, तकरीबन ओवरऑल 6000 बच्चा हमारे पास पढ़ता है। फिर साथ कैंसर हॉस्पिटल भी बन गया, फिर डिज़ास्टर मैनेजमेंट भी हमने किया जहाँ जहाँ मौका आया। अब उसको हम एक्सपैंड भी करने जा रहे हैं। हमारा तकरीबन 10 करोड़ महीने का सिर्फ सैलरीज़ का खर्चा है, सिर्फ और सिर्फ सैलरीज़ का, क्योंकि बहुत बड़ा सेटअप है। हमारे प्रोफेसर साहबान जो लाहौर में 5-10 हज़ार लेके एक पेशेंट को देखते हैं, नारोवाल में फ्री देखते हैं। लेकिन जाहिर है कि अल्लाह ने उनको एक वेदा भी लगाया हुआ है, उन्होंने एक एक्स अमाउंट फ़ीस भी लेनी है, अब वो उनको जाती है सैलरी। कुछ तो मेडिकल कॉलेज से निकल आती है बच्चों की तनख्वाहों से, फिर जो मेडिसिन का ख़र्चा है, जो पेशेंट्स के ऊपर जो ज़कात के मुस्तहिक पेशेंट्स, वो ज़कात हम इकट्ठी करते हैं, और फिर हम एक जो उलमा का एक इदारा है, कौन सा, उसके मुताबिक शरई कौंसिल जो है, उसके तरीके के मुताबिक हम ज़कात के पेशेंट को आइडेंटिफाई करके ज़कात के पैसों में उसका इलाज करते हैं। यानी हमें अगर कोई ज़कात देता है तो उसी स्पिरिट के साथ वो इस्तेमाल होती है सही जगह पे। ये नहीं है कि उसकी उठा के हम बिल्डिंग बना देंगे या एम्बुलेंस ख़रीद लेंगे, नहीं, वो पेशेंट पर ही लगेगी, मुकर्ररा मुद्दत के दौरान ही लगेगी, जो उसका मसरफ़ है, क्योंकि वो उसका तकाज़ा है। तो उसके मुताबिक हम कर रहे होते हैं। तो पाकिस्तानी कौम जनरस है, सपोर्ट करती रहती है। ताहम हमारे पास कभी इतना पैसा नहीं इकट्ठा हुआ कि अरबों रुपए लगे हों और हम कहीं इन्वेस्ट कर दें, ये कर दें। जिस तरह शौकत खानम है या एक दो बहुत बड़े इदारे हैं, हमें स्ट्रगल करनी पड़ती है। कभी हम बरतानिया चले जाते हैं, अपने फंड रेजिंग कॉन्सर्ट्स रख लेते हैं, उसमें से जो अमाउंट आती है वो कंट्रीब्यूट कर लेते हैं। फिर इसी तरह से कहीं और शोज़ रख लेते हैं, पाकिस्तान में रख लेते हैं। तो एक मुस्तकिल स्ट्रगल है जो पिछले 2 दहाइयों से चल रही है। ये नहीं हुआ कि हमने कोई इंडोमेंट फंड बना लिया है बड़ा सा और आराम से बैठे हुए। और इसके साथ ये भी बताएं कि 2022 से आज के दिन तक कभी सिलसिला फंड्स की वजह से रुका नहीं है। 2002 से आज तक 23 सालों में कभी रुका नहीं है, एक दफ़ा भी नहीं रुका। अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरे अल्लाह का करम नवाजी हुआ। 1-2 दफ़ा ऐसा मौका आया कि पॉलिटिकल एफिलिएशन की वजह से दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के जो मेरे ओपोनेंट कैंडिडेट थे, उन्होंने हमारा मेडिकल कॉलेज रुकवा दिया। तो आपको मेडिकल कॉलेज में जितने भी प्रोफेसर साहब आने, उनको पहले से ऑन बोर्ड करके तनख्वाहें देनी पड़ती हैं। तो जाहिर है हमें पहले से तनख्वाहें देनी पड़ रही थी। उसमें फिर ये किया कि मेरी और इसरार भाई की ज़मीन थी, जो हमने बैंक प्लज की, वहाँ से पैसे लिए और फिर वो पैसे उनमें तनख्वाहों की मद में तकसीम किए। फिर एक दफ़ा मैंने ज़मीन बेची थी सहारा को देने के लिए, और फिर एक दफ़ा प्लज कराई ज़मीन। वो 2 टफ़ टाइम्स थे, लेकिन इलाज हमारा एक दिन के लिए भी नहीं रुका। अल्हम्दुलिल्लाह, टफ़ टाइम ज़रूर आए हैं। इस फलाही मंसूबे और गरीब के इलाज के लिए भी सियासत से ब्रेक लिया या ये कुर्बानी दी है फ़िलहाल? काफ़ी बड़ा इसका भी किरदार था ऑनेस्टली, बिकॉज़ वो मेरा हॉस्पिटल मेरे पे डिपेंड बहुत करता, सारा बंद हो जाना था। एक ये भी बड़ी वजह है। नाज़रीन, मैं जो है ख़ुद गवाह हूँ कि चौधरी अबरारुल हक साहब को फ़ोन किए बगैर मैंने नारोवाल में
پیشنٹ بھیجیں سغرا شفیع ہاسپٹل میں, اور حلفاً اسی طرح ان کا علاج 1 روپیہ دیے بغیر جو ہے وہ وہاں پہ ہوا ہے, اور 1 سے زیادہ پیشنٹس میں نے بھیج کے دیکھا, اور مجھے ضرورت نہیں پڑی کہ میں ان کو فون کروں. اور اس کے لیے ہیڈس آف ٹو یو اور آپ کی آرگنائزیشن, اور اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو اس کا اجر دے. آمین ثم آمین, ہمارے والدین کو بھی آمین. بلو جو ہے اس کے بعد درجنوں ہٹ آ گئے, دوسرا بلو جو ہے اس کا انتظار ہے, وہ کب آئے گا؟ دیکھیں بلو کے بعد پریتو آئی, رانو آئی, میں کہتا ہوں درجنوں آئے, چمکیلی, لیکن وہ بلو کی جگہ نہیں لے سکے. ہاں یہ تو ہے, پہلی بیوی ہوتی ہے. استغفر اللہ, میری ایک ہی ہے, اس کے اوپر نئی نہ شروع ہو جائیں گے. شادی تو پہلے بلو آیا سی نا. ہاں شادی سے پہلے بلو آیا, تو بھابی بائے چاہے, لیکن اس سے پہلے اس طرح کے میوزک کا رواج نہیں تھا نا. تو جب میوزک آ جاتا ہے اس ٹائپ کا اور پھر اس طرح کا, پھر آپ 1 بنائیں, 2 بنائیں, 4 بنائیں, تو وہ پہلے جیسا نہیں بنتا. میں سمجھتا ہوں وہ, اور وہ قسمت ہی ہوتی ہے. ویسے تو نچ مجاجن اور نچ پنجابن بھی سپر ہٹ ہوا, اور وہ ابھی بھی شادیوں میں سنتا ہوں تو وہ بج رہا ہوتا ہے, چل رہا ہوتا ہے. جٹ چڑھیا کچہری بڑا انرجی والا ہے, لیکن وہ ظاہر ہے بلو ایک شناخت ٹائپ چیز بن گئی ہے. وہ خود لکھا تھا آپ نے؟ ہاں جی. یا وہ چھوٹی سی شرارت کم ہو گئی ہے اس لیے بلو نہیں لکھا جا رہا؟ شرارت تو واقعی وقت کے ساتھ ساتھ کم ہی ہو جاتی ہے, کوئی شک نہیں ہے, اور کافی پانی پلوں کے نیچے سے گزر چکا ہے. ایسے ہی. تاہم فلائٹ آف امیجنیشن کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا. کبھی کسی وقت میں کہا کرتا ہوں کہ میں کوئی زیادہ کریٹیو نہیں ہوں, بٹ آئی گیٹ فٹس آف کریٹیوٹی. مجھے دورے پڑتے ہیں کریٹیوٹی کے, تو کبھی اگر کریٹیوٹی کا دورہ پڑا تو کسی وقت بھی کوئی بلو سامنے آ سکتی ہے. اچھا جی, آخر میں جو ہے انٹرنیشنلی یہ اسی 6-0 کی جیت سے بات جڑی ہوئی ہے. پاکستانی پروموٹر تو بیچارہ ناپید ہو گیا وہاں پہ. پاکستانی پروموٹر تو میرا ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتا ہوگا کوئی انٹرنیشنلی جو آپ کے شوز کرتا. زیادہ تو غیر ملکی پروموٹر ہی اب آپ کے شوز کرتا. نہیں, میرے تو زیادہ کرتے ہی پاکستانی پروموٹرز ہیں. اچھا, میرا تو کوئی غیر ملکی پروموٹر شو نہیں کرتا. اتنے بڑے شوز کرنے والے پروموٹر ہیں ابھی پاکستانی؟ ہاں بالکل ہے, کر لیتے ہیں, اگرچہ ان کو مارنے کی کوشش ہم نے بہت کی ہے. اچھا, کہ ان سے بہت زیادہ پیسے مانگ لیتے ہیں ہمارے آرٹسٹس, اس سے پروموٹر مر جاتا ہے. لیکن میں نے ہمیشہ یہ کوشش کی ہے کہ وہ اس کو کچھ بچے ضرور. اور الحمدللہ میں آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں کہ میرے کچھ پروموٹرز وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ابرار کا جو جب بھی ہم نے شو کرایا, ہم نے اپنی گاڑی کا ماڈل بدلا اور اپ والا ماڈل لیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو ہم نے شوز کرائے ہیں باقی لوگوں کے, اس میں ہم نے گوا دی. وہ اس لیے نہیں گوائے کہ لوگ کم آئے تھے یا وہ پاپولر زیادہ نہیں تھے, اس لیے گوائے کہ ان کی فیس بہت زیادہ تھی, تو پروموٹر کما ہی نہیں سکا. تو میں اپنے آرٹسٹ بھائیوں سے یہ کہوں گا کہ کوشش کریں آپ اتنے پیسے لیں کہ وہ پروموٹر مرے نا, وہ اگلی دفعہ پھر بھی کرائے. آپ تھوڑا سا کم کما لیں گے, اس کا مارجن ضرور دیکھا کریں, تھوڑی لمبی سوچ لیا کریں کہ وہ پھر کرائے گا. وہ اس کا ایک سائیکل چلنا چاہیے کہ ہماری کوشش ہوتی ہے مرغی میں سارے انڈے نکال لیں, وہ نہیں کرنا چاہیے. نریندر مودی کو جو ہے نا آخر میں عید وش کرنے کے لیے سندور گیا دھاڑ میں, وہ ذرا استائی ایک گنگنا دیں. شہروں کی ایک ہی دھاڑ میں سندور گیا تیرا بھاڑ میں, شہروں کی ایک ہی دھاڑ میں سندور گیا تیرا بھاڑ میں, تھے جتنے بت رونت کے سب پاش ہوئے ایک وار میں. ہم سچے پاکستانی ہیں, ہم ہر دم ہیں تیار, ہم حیدر کی للکار ہیں, ہم حیدر کی للکار, ہم خالد کی تلوار, ہم سچے پاکستانی ہیں, ہم ہر دم ہیں تیار. اچھا, اس میں میری آواز بھی مختلف بن کے سامنے آئی ہے, بہت ذرا ہیوی سی آواز میں گایا. ایگزیکٹلی. تھینک یو. اور سر عید کا موقع ہے, ایک ہسٹوریکل ابھی آپ کی جو پرفارمنس ہوئی ہے, تو دوبارہ سے جو ہے نا میں سارے دنیا دے جٹاں نوں تے سب نوں ذرا سنانا چاہنا تھوڑا جا وہ میڈلے ہلکا سا. وہ میڈلے تو اب پورا مجھے تو نہیں یاد ہوگا, کوئی استائی ہو جائے اس کے. ہو جٹ چڑھے اک چہری بلے بھی بلے, ہو دی رنگلی متہری بلے بھی بلے,
ਓ ਜੱਟ ਖੜਾਕਾਂ ਵਾਲਾ ਆਇਆ, ਬਾਈ ਜਦ ਯਾਰ ਵੀ ਨਾਲ ਲੈ ਆਇਆ, ਘੂਰੀ ਪਾ ਕੇ ਮੁੱਛਾਂ ਵੜ ਕੇ ਥਾਣੇਦਾਰ ਪੁਜਾਇਆ, ਆਪੇ ਕਰੇ ਥਾਣੇਦਾਰੀ, ਬੱਲੇ ਵੀ ਬੱਲੇ ਓ ਜੱਟ ਚੜੇ ਅੱਖ ਚਹਿਰੀ, ਬੱਲੇ ਵੀ ਬੱਲੇ।